इसका वो कैंट लेना पड़ता उम्मी करते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आई वेलकम यू टू दी रूम क्लास रूम। थैंक यू वेरी मच फॉर अटेंडिंग द क्लास। वी आर We have been talking about the process of constitution making in Pakistan with a special reference to the three constitutions that were framed one after the other in the year 1956, 1962 and 1973 respectively. We have already talked in detail about the previous two constitutions, their salient features and some issues associated with them, the issue of constitution making, the issue of delay in constitution making, the issue of defects in the constitution, the shortcomings in the constitution, the issue of the imposition of martial law and the abrogation of the first constitution, the reasons, the salient features, the second constitution, its drawbacks, and finally its collapse. These were the allied issues about these two constitutions, followed by, of course, a reference to the martial law of Yahya Khan, which also the period of Yahya Khan was the gloomiest in the history of Pakistan, saddest, insofar as the dismemberment of the country was concerned. It was during his regime, martial law regime of Yahya Khan, that Pakistan was divided into two, and the eastern wing of Pakistan seceded SCED, secede ka matlab alag ho jana. To ye cheeze humne abhi tak padhi hain, aapne suni bhi hain mujhse ye cheeze. मैंने आपको ये भी बताया कि हमारा जो पहला कॉन्स्टिट्यूशन था वो 234 आर्टिकल्स पर मुश्तमिल था, 234 आर्टिकल्स, और उसमें 6 शेड्यूल थे जिनको आप स्केड्यूल भी कहते हैं, अमेरिकन उनको स्केड्यूल कहते हैं और ब्रिटिश उसको शेड्यूल कहते हैं। तो इन 6 शेड्यूल्स में, शेड्यूल क्या होता है जी, ये भी आपके ध्यान में आएगा, व्हाट इज अ शेड्यूल। शेड्यूल में कुछ चीजों की वजाहत की जाती है, कोई परफॉर्मा है वो लिख दिया जाता है, कोई एडिशनल कोई बात होती है, इंफॉर्मेशन फैक्ट्स एंड फिगर्स की, वो शेड्यूल के जरिए बयान की जाती है। जैसे प्रेसिडेंट के बारे में सारा कुछ हो गया, उसके बाद उस शेड्यूल में आ गया कि प्रेसिडेंट के जो खसूसी अख्तियारात क्या है, ये कोई नए अख्तियारात क्या है। तो ये इनके साथ 6 शेड्यूल्स थे, और दूसरा जो था कॉन्स्टिट्यूशन वो 250 आर्टिकल्स पर मबनी था। अब देन ग्रेजुअली देयर इज एन इंक्रीज इन द नंबर ऑफ आर्टिकल्स, द फर्स्ट 234, द सेकंड 250,
और शेड्यूल जो थे दूसरे के जो कि अय्यूब खान ने बनाया था उसमें तीन शेड्यूल थे, पहले में 6 शेड्यूल थे, दूसरे में 3, और आखिरी जो कॉन्स्टिट्यूशन है जो आजकल हम लोग जिसका मुताला या जिस पर बातें कर रहे हैं या मैं जिसके बारे में आपको इत्तलात फराहम कर रहा हूँ, इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ, वो 280 आर्टिकल्स पर मबनी है। ये बात वाजे होनी चाहिए आपके ऊपर कि आर्टिकल बार बार जो लफ्ज आता है, जैसे आप कानून की जब किताबें पढ़ते हैं जो अप्लाइड लॉ है, जो थ्योरेटिकल लॉ है, उसमें जो नंबरिंग होती है मुख्तलिफ चीजों के बारे में, तो वो आप उनको बोलते हैं सेक्शन, पीपीसी का सेक्शन, सीआरपीसी का सेक्शन, सीपीसी का सेक्शन, रेवेन्यू एक्ट का सेक्शन, जो स्पेशल एक्ट्स हैं उनका सेक्शन, जनरल क्लॉजेज एक्ट उनका सेक्शन, तो उसमें तो उनको हम सेक्शन कहते हैं। और जब आप कॉन्स्टिट्यूशन के सेक्शन का जिक्र करते हैं तो उनको आप आर्टिकल कहते हैं, बस ये फर्क है। तो इनके तीनों की कंपैरेटिव स्टडी में मैंने आपको इनके आर्टिकल्स की तादाद बताई और साथ ये बताया कि उसके साथ कितने शेड्यूल हैं। शेड्यूल में मैंने आपको बताया कि एडिशनल इंफॉर्मेशन कोई छोटी मोटी, कोई प्रोफॉर्मा है, कोई फॉर्मेट है, उसका तस्करा कर दिया जाता है, किसी चीज की वजाहत कर दी जाती है। तो वी वर टॉकिंग अबाउट द थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान एंड वी हैव टू स्टडी इट इन ए ग्रेटर डिटेल बिकॉज इट इज इन वोग इवन टूडे, इट इज the constitution of the day, और ये अभी पर राइज है उस constitution के मुताबिक आजकल जो है हुकूमत अपने फराइज सर अंजाम दे रही है, क्योंकि constitution एक document है जिसमें कुछ असूल दर्ज किए जाते हैं जिन असूलों पर कारबंद होकर हुकूमतें अपना निज़ाम चलाती हैं। और याद रहे कि रियासती निज़ाम में तीन अहम जो पार्ट्स हैं, जो पिलर्स हैं, पार्ट्स एंड पिलर्स, ये आप उनको आप समझ, डिविजन्स हैं हुकूमत के, गवर्नेंस के, वो है मुकन्नना लेजिस्लेटिव, जुडिशल जुडिशरी, अदलिया, तीसरा है इंतजामिया। तो बात ये हो रही थी कि इस कानून को, कल भी मैंने आपको बताया कि इस आईन को जब ड्राफ्ट किया गया तो कंसेंसस था, तमाम हाउस ने इसको कंसेंसस से कबूल किया, फिर इस पे जो अमल किया गया उसमें भी इत्तेफाक राय थी। और इसमें जो बातें मैंने आपको बताई थी बड़ी बड़ी, वो ये थी कि एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन था और ये बाइकैमरल था, पहली दफा हुआ कि एक की बजाय दो ऐवान, जो कि दुनिया भर में मोस्ट ऑफ द डेमोक्रेटिक कंट्रीज देर आर two houses, one is the upper house and the second is the lower house, khas taur par wo mulk jahan pe federal nizam e hukumat raaj hai, jahan mulk ki riyasatein hain aur un riyasaton pe ek mulk mushtamil hota hai, to ek tarah ki federation hoti hai ki riyasatein jo hain wo kuch ikhtiyarat apne le leti hain apne zimme aur बाकी इख्तियारात मरकज के पास होते हैं, द फेडरल सेंटर, द सेंट्रल गवर्नमेंट, उनके दरमियान फिर एक तकसीम होती है कि कौन से इख्तियारात फेडरेशन के पास हैं, कौन से इख्तियारात सूबों या रियासतों के पास।
अब देखें जैसे तीन बड़े बड़े इख्तियारात होते हैं, जैसे दफा है, फाइनेंस है, जिसको खजाने का मामला आते हैं, और तीसरा जो है खारजी अमूर के मामला आते हैं। ये वो मैदान है विच आर मोस्टली एलोकेटेड टू द सेंट्रल गवर्नमेंट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड। यानी करेंसी के पाकिस्तान के 5 सूबे हैं, आजाद कश्मीर 6 है, तो यहाँ पर ये नहीं होगा पंजाब की अलग करेंसी होगी, केपीके की अलग करेंसी होगी, और यूनिफॉर्म करेंसी सब एक करेंसी, जो हमारी वहदानियत की दलील है कि हमारे मुल्क में एक करेंसी राज है। दूसरी जो अहम बात है फेडरल गवर्नमेंट के, वहां का जो खारजी मामलात हैं जिनका ताल्लुक मुल्क से बाहर होता है, उन मामलात की जो अथॉरिटी है वो फेडरल गवर्नमेंट है, ना कि सूबाई गवर्नमेंट। ये फेडरेशन का इम्तियाज है, फेडरेशन की खसूसियत है। यदि फेडरल यूनिट्स डिपार्ट विद सम पावर्स विच आर रेलेवेंट टू एंड विच आर पोटेंशियल टू रन द अफेयर्स ऑफ द गवर्नमेंट, तो वो फाइनेंस का निजाम मरकजी जो है जिसमें करेंसी आ जाती है, बैरूनी मुल्कों से तजारत आ जाती है, और तीसरा जो निजाम है वो है खारजी मामूलात मामलात। खारजी मामलात जो है वो फेडरल गवर्नमेंट के जिम्मे होते हैं। तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशन था, उस पर अमल हुआ। अनफॉर्चुनेटली इसी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत भुट्टो साहब ने इलेक्शन करवाए, और उन इलेक्शन में आपने देखा जो पहला इलेक्शन भुट्टो साहब ने इस कॉन्स्टिट्यूशन के तहत करवाया था वो 1977 में हुआ था। आप पूछेंगे कि जी कॉन्स्टिट्यूशन तो 77 में उसका लागू हो गया था, तो फिर इतनी देर में क्यों इलेक्शन हुए 77 में? 73 और 77 के दरमियान तकरीबन 4 साल का फर्क है। तो जब आप, हम ये कहते हैं जी कॉन्स्टिट्यूशन का इतलाक होता है तो साथ ही फिर इलेक्शन कराए जाते हैं उस कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, तो वाई दिस डिले? उसका जवाब यह है कि जब ये कॉन्स्टिट्यूशन बना था उस वक्त की जो असेंबली थी वो 1970 के इलेक्शन के तहत वजूद में आई थी। 1970 में जब मुतहदा पाकिस्तान में इलेक्शन हुआ था, वो बड़ा ईमानदाराना और बड़ा पाक साफ ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हुआ था। तो जब पाकिस्तान हिंदुस्तान टूटा, जैसे जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान बने थे तो उस वक्त का था, जो 1935 एक्ट के तहत इलेक्शन हुए थे उसके मुताबिक जो बंदे उधर, जो रियासतें उधर की थी वहां की नुमाइंदगी जो करती थी मुत्तहिदा हिंदुस्तान की असेंबली में, वो पार्टीशन के बाद जो नई असेंबली बनाई इंडिया में उसके मेंबर ऑटोमेटिक बन गए। और जिन लोगों का मुतहदा हिंदुस्तान की असेंबली में फ्रंटियर से ताल्लुक था, सिंध से, मशरकी पंजाब से जो हमारा पंजाब है, और मगरब पंजाब, सॉरी हमारा मगरब पंजाब है ये, और बलूचिस्तान ये इलाके, और बंगाल, ईस्ट बंगाल, तो वो जो मेम्बरान थे मुतहदा हिंदुस्तान की असेंबली के, जो इन इलाकों से ताल्लुक रखते थे, वो पाकिस्तान की असेंबली बन गई, उनमें उनको दाखिल कर दिया गया। क्योंकि उस वक्त इमिजिएटली इलेक्शन कराना मुमकिन नहीं था, पाकिस्तान हिंदुस्तान बने थे, आबादी का इनकला हो रहा था, आबादी का तबादला हो रहा था, लड़ाई मार कुटाई ये वो, इसलिए उन्होंने दे रिलाइड ऑन देयर प्रीवियस इलेक्शंस। फिर जब इन्होंने अपने अपने कॉन्स्टिट्यूशन बना लिए तो हिंदुस्तान ने अपने इलेक्शन करना शुरू कर दिए, पाकिस्तान ने अपने इलेक्शन करना शुरू कर दिए। मतलब 56 का जब कॉन्स्टिट्यूशन बना, इत्तेफाक है 56 के कॉन्स्टिट्यूशन के तहत इलेक्शन नहीं हुआ, कहते थे कि होने वाला था तो अयूब खान ने मार्शल लगा दिया, लेकिन ये एक
प्रॉपर जवाब नहीं है, क्योंकि इलेक्शन जब हुआ था, जब वो जो कॉन्स्टिट्यूशन बना था 56 का, तो वो तो मार्च में उसका इतलाक हो गया था। अयूब खान ने 58 के अक्टूबर में कब्जा किया गवर्नमेंट पर, तो 2.5 साल से ज्यादा का पीरियड हो गया था ना, 56 के मार्च से लेके 58 के अक्टूबर तक 2.5 साल बन गया तकरीबन। तो 2.5 साल में इलेक्शन तो हो जाना चाहिए था उस कॉन्स्टिट्यूशन के तहत। वो इसलिए नहीं हो सका कि हमारे मुल्क में सियासी इस्तेकाम नहीं था। रोज तो हुकूमतें बदलती थी, कैसे बदलती थी, मैं किसी पार्टी में शामिल हूँ, मैंने देखा कि किंग्स पार्टी है जो गवर्नर जनरल साहब की सरपरस्ती उसकी करते हैं, या जो सदर साहब उसकी सरपरस्ती करते हैं, तो मैं उसमें शामिल हो गया। इस लिहाज से फिर रोजाना हुकूमतें बदल जाती थी कि कुछ आदमी जब फ्लोर क्रॉसिंग कर लेते थे, तो फिर जाहिर है कि हुकूमत के को नया वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना पड़ता था। आप इस बात को जरा गौर से समझें, ये बात बड़ी आसान सी है। इमरान खान वजीर आजम पाकिस्तान के, जब इनको इनकी पार्टी की सबसे ज्यादा वोट थे, सबसे ज्यादा सीटें थी मरकजी असेंबली में, जो हमारी नेशनल असेंबली है, अगर से एब्सोल्यूट मेजोरिटी नहीं थी इनके पास, लेकिन बावजूद ऑफ दैट मेजोरिटी इन्होंने कुछ और पार्टियों के साथ मिलके, ताकि मतलूबा तादाद हो जाए अक्सरियत की पार्टी के तौर पर, तो ये वज़ीर आज़म बन गया। अब ये उस वक्त तक वज़ीर आज़म रहेंगे जब तक इनको एतमाद हासिल रहेगा अपनी पार्टी का भी, और इनके जो कॉलिशन के जो पार्टनर्स हैं, जो मखलूत जो जमाते हैं उनके, तो जब तक वो इनको सपोर्ट करेंगे ही विल रिमेन प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि अक्सरियत जो सादा अक्सरियत इनके साथ होगी, और अगर ये ऐसा ना हुआ तो ही माइट लूज प्राइम मिनिस्टरशिप। ये जमहूरी मुल्कों में ये होता है, एज लॉन्ग एज ही एंजॉयज द कॉन्फिडेंस ऑफ द मेजोरिटी ऑफ द मेंबर्स ऑफ द असेंबली, तो ही कंटिन्यूज टू बी द लीडर ऑफ द हाउस एंड टू बी द प्राइम मिनिस्टर। तो इस वजह से वहां पर क्या होता था कि जब एक पार्टी के 80 लोग गवर्नर जनरल की हिमायत कर रहे हैं, 80 में से 30 रातों रात उन्हें अपना बदल लिया, अब वफादारी बदल दी, दूसरी पार्टी में शामिल हो गए, तो जाहिर है कि जो दूसरी पार्टी में शामिल होंगे तो जो हुकूमत है वो डामाडोल हो जाएगी, हुकूमत गिर जाएगी। हमने देखा, मैंने अपनी आंखों से देखा कि हुसैन सुहैल सोहरावर्दी पहले ख्वाजा नाजमुद्दीन साहब थे, वो ख्वाजा साहब नाजमुद्दीन साहब जो थे, ही वॉज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आफ्टर द डिमाइज ऑफ लियाकत अली खान, उनके साथ भी यही हुआ कि असेंबली में उनकी अक्सरियत जो थी सपोर्ट कम हो गई। जैसे ही सपोर्ट कम हुई, ही हैड टू स्टेप डाउन, उनको सर आपका माइक ऑफ है। सर आपका माइक ऑफ हो चुका है। अब आवाज आ रही है आपको? जी सर। जी सर आ रही है। थैंक यू वेरी मच। आई एम सॉरी, मुझे पता नहीं लगता, देख नहीं पा रहा था। थैंक यू वेरी मच। तो ये सीधी बातें आपको समझ आनी चाहिए कि जब तक ऐवान में
وزیر اعظم کو ایوان کی اکثریت کا اعتماد حاصل رہتا ہے تو ان کی وزیر اعظم شپ جو ہے وہ قائم رہتی ہے. تو پہلے زمانے میں یہ روزانہ لوگ اپنے فلور کراسنگ کرتے تھے, اس وقت پابندی نہیں تھی. پھر بعد میں جب انہوں نے سیکھا تجربہ ہوا تو بعد میں کانسٹیٹیوشن میں آ گیا کہ بھائی فلور کراسنگ جو ہے وہ ممنوع ہے. اور اگر کسی نے فلور کراسنگ کا مطلب کیا ہوا, ایک پارٹی بدلی ہے, میں مسلم لیگ کا ممبر ہوں یا میں پیپلز پارٹی کا ممبر ہوں یا میں کسی اور جماعت کا ممبر ہوں اور میں اسمبلی کا ممبر ہوں, اسمبلی میں میں نے وہ جماعت چھوڑ کر کسی اور جماعت کے ساتھ مل گیا میں, تو پھر کیا ہوگا, آئی ول ہیو ٹو ریزائن فرام مائی سیٹ, پھر مجھے اپنی سیٹ سے ریزائن کرنا پڑے گا. یہ کانسٹیٹیوشنل بائنڈنگ ہو گئی ہے, پہلے نہیں تھی, اس وجہ سے حکومتیں جلدی جلدی بدلتی تھی. اب اگر کسی نے بدلنا ہے تو بدلے, اس کو تو رکاوٹ نہیں ہے. لیکن دا مومنٹ ہی کراسز, اس کو فلور کراسنگ کہتے ہیں. فلور ہوتا ہے ایوان, اس ایوان میں اگر اس طرح سے آپ پارٹی ان پاور ہے, آپ اگر آپ پارٹی ان پاور ہیں تو آپ اس پارٹی ان پاور سے آپ کسی اور پارٹی کی طرف چلے جاتے ہیں, تو پارٹی ان پاور کا ایک بندہ کام ہو گیا, لیکن اس پارٹی میں جانے والے اس طرف نہیں آپ ایڈ ہوں گے, آپ کو فوراً ریزائن کرنا پڑے گا. اگر ہوتا ہے, بہت سے لوگ تبدیل کرتے ہیں تو دے ہیو ٹو اسٹیپ ڈاؤن, دے ریزائن. ریزائن کے بعد پھر وہ سیٹ خالی ہو جاتی ہے, پھر دوبارہ الیکشن ہوتا ہے. کئی دفعہ ایسا ہوا کہ ایک آدمی نے پارٹی بدلی, اس نے اپنی سیٹ چھوڑ دی, چھوڑنے کے بعد الیکشن ہوا, وہ دوبارہ کنٹیسٹ کیا تو دوبارہ ہو گیا, اور پھر وہ نئی پارٹی میں کی طرف سے ہو گیا. تو دس کائنڈ آف این ارینجمنٹ. تو چونکہ پہلے پہلے جو پاکستان کا جو پہلا کانسٹیٹیوشن تھا, اس کے ہوتے ہوئے فلور کراسنگ جو تھی بہت کامن تھی, لہذا اس میں میرے سامنے, میں اس وقت پڑھتا تھا, خواجہ ناظم الدین صاحب کی وزارت بدلی, وہ زیادہ تر ڈیڑھ ایک سال رہے, اس کے بعد محمد علی بوگرا کی وزارت بدلی, انہوں نے دو ڈھائی سال نکالے, چندری گڑھ صاحب کی وزارت بدلی, حسین شہید سوروجی بہت بڑے لیڈر تھے, بہت بڑے لیڈر تھے اس پاکستان کے, ان کی وزارت بدلی. تو یہ وزیر اعظم اس طرح تبدیل ہو جاتے تھے. ایوب خان کے دور میں کوئی پابندی لگی تو اس میں یہ تبدیلی نہیں آتی تھی. ان کا کانسٹیٹیوشن ہی جو ہے وہ 62 میں کانسٹیٹیوشن انفورس ہوا اور 69 میں ختم ہو گیا. پھر یہ جو کانسٹیٹیوشن تھا اس میں انہوں نے شک رکھ دی کہ ہو سو ایور کراسز دی فلور ہی ول بی ڈیمڈ ٹو ہیو لاسٹ ہز سیٹ, دا مومنٹ ہی کراسز دی فلور ہز سیٹ ول بی ڈی نوٹیفائڈ, یعنی پھر وہ ڈی نوٹیفائی ہو جائے گا, پھر ہی ول ناٹ بی نو مور بی دی ممبر آف دی اسمبلی. یہ باتیں میں آپ کو بتاتا رہا کہ بائی کیمرل تھا, دو سے ایوان تھے, پھر اس میں پرنسپلز آف پالیسی بنائے گئے کہ جی یہ حکومت کی پالیسی کیا ہوگی. ہر حکومت جو آئے گی وہ اپنی پالیسی اناؤنس کرے گی, کہ پروگرام اناؤنس کرے گی نا, کہ آپ کا پروگرام کیا ہے. آپ تو ویسے ہی تو نہیں آ گئے, آپ کا پروگرام لے کر آئے ہیں, کیونکہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ چن لیے گئے تو آپ تفریح کے لیے آئے ہیں, جو مرضی کریں آپ, یو ول ہیو ٹو اناؤنس یور پروگرام. اور وہ پروگرام کیا ہوتا ہے, واٹ از اٹ, یہ پروگرام ہوتا ہے, پالیسی ہوتی ہے یہ کہ آپ کیا کریں گے. وہ کانسٹیٹیوشن نے لے ڈاؤن کر دیا کہ آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ جو ہے الیکشن میں آپ لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کریں گے. صحت, تعلیم, یہ دو بہت ہی امپورٹنٹ شعبے ہیں, اس میں آپ کا کیا مینیفیسٹو ہے, کیا پروگرام ہے. لا اینڈ آرڈر, اندر امپورٹنٹ فیلڈ, اس میں آپ کیا کریں گے. مینیفیسٹو, اس کو لکھ لیں, مینیفیسٹو. جی مینیفیسٹو, ایم اے این آئی ایف ای ایس ٹی او, مینیفیسٹو منشور, آپ کا پروگرام. تو یہ اس میں لکھا ہے پرنسپلز آف پالیسی, کہ ایوری پارٹی دیٹ گینس پاور, دیٹ آکوپائز دی سیٹ آف پاور, دے ول ہیو ٹو اناؤنس دس از اوور پروگرام. اس کے بعد جو ایک اور اہم بات تھی, انڈیپینڈنس آف جوڈیشری. دیکھیے
these are democratic norms. इनको हम democratic principles कहते हैं. Norm, N-O-R-M. Norm normal से बना है. जो चीज normal हो, जो चीज होनी चाहिए और वो normal है. आम चीज जो रोजमर्रा आप देखते हैं उनको आप normal कहते हैं. Normal से norm हो गया, अंदाज, मेयार. तो फिर नॉर्म्स हैं ये नॉर्म्स हुकूमत के, कि वो नॉर्म्स कौन से अपनाएगी. तो इंडी जुडिशरी की आजादी बहुत अहम है. और जब आजादी आप देते हैं तो उस पर कुछ पाबंदियां भी उसके साथ होती हैं. सेल्फ इम्पोज्ड अपने ऊपर कुछ रेस्ट्रेंट भी होते हैं उसके. तो वो पाबंदी, ये जो जुडिशरी है उसको आजादी दी गई हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में. अब उसकी एप्लीकेशन भी बताई गई है कि इंसाफ सही तौर पर डिलीवर हो. रूल ऑफ लॉ की निगेशन, रूल ऑफ लॉ की निगेशन ना हो. आम आदमी को सहूलत मुहैया की जाए इंसाफ की फराहमी में. हुकूमत कोई ऐसा कदम ना उठाए जो अल्ट्रा वायरी हो ऑफ लॉ. ये वो मोटी मोटी बातें हैं जिनका ताल्लुक इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी से. अगर किसी मामले में कोई कंफ्यूजन है, एम्बिग्विटी है किसी कानून के बारे में, उसके इंटरप्रिटेशन के बारे में, तो जुडिशरी जो है उसका उसके उसको इख्तियार है कि वो अपनी राय का इजहार करे और उसकी राय पर अमल किया जाए. तो जुडिशरी जो है मुल्क में एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस की कस्टोडियन है. और इनडायरेक्टली गोया लॉ एंड ऑर्डर या रूल ऑफ लॉ के कानून के ऊपर किस तरह अमल किया जाता है, कानून की स्प्रिट को किस तरह सामने रखा जाता है इन द गवर्नेंस ऑफ द कंट्री, इन दीज आर द कंसर्न्स ऑफ जुडिशरी. तो उसमें उन्होंने डिफाइन कर दिया कि जजेस जो होंगे फाजिल जजेस वो आज़ाद होंगे, उनको जो फैसला करेंगे वो फैसला उसको मानना पड़ेगा, तस्लीम किया जाएगा. वो आवाम की फलाह और बहबूद के बारे में उनका कंसर्न जो है उसको अहमियत दी जाएगी. अगर कोई इबाम है किसी बारे में तो उसकी वो जो हमारी आला जुडिशरी है, आला अदलिया है, उसकी वो एक्सप्लेन करेगी, उसको वाज वजाहत करेगी. तो दिस वाज द जुडिशियल इंडिपेंडेंस. और आज जमहूरी मुल्कों में जहाँ जुडिशरी का आज़ाद होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक चेक एंड बैलेंस होता है कि बाद अवत इंतज़ामिया कोई ऐसे काम करती है जो अपने इख्तियार से मुतजावज हो जाए, क्योंकि जी उन्हें तो इख्तियार ही बहुत है. तो देयर इज द फोरम ऑफ जुडिशरी कि आप यू कैन जस्टिशिएट योर राइट इफ इट इज इन एनी वे जेपरडाइज्ड और इन एनी वे यू आर डिनाइड ऑफ योर राइट, लेजिटिमेट राइट्स, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, लीगल राइट्स, फंडामेंटल राइट्स. तो कस्टोडियन है कानून की और वो फिर आपको रिलीफ वहां से मिलता है. उसके बाद जो दूसरी अहम बात है कि इसको अमेंडमेंट जो है कॉन्स्टिट्यूशन में, वो इसलिए बड़ी अहम बात है ये इशू कि अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन को रोज अमेंड करने लगे, उसका प्रोसीजर आसान हो कि कोई आदमी खड़ा हो गया उसने कहा जी ये जो शिक है कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल इसको बदल दिया जाए, तीन आदमियों ने उसे सपोर्ट कर दिया, उन्होंने कहा जी ये चार आदमियों की राय है लिहाजा इसको बदलो. अगर ऐसा होने लगे तो फिर तो आइन तो रोजाना ही तब्दील होता रहे. इस वजह से उन्होंने, चूंकि मफरूजा यह है कि जब आइन बनाया गया था तो बहुत सूझ बूझ और सोचने समझने के बाद बनाया गया था और इत्तेफाक राय से बनाया गया था, और उसके बाद जो अमेंडमेंटें की गई थी उनके बारे में भी ये मफरूजा है कि उनको बड़ा सोच समझ के किया है. जब अब आप सुनते नहीं आजकल कहीं किसी तरफ से आवाज उठती है कि जी ये जो 18वीं तरमीम है इसको खत्म कर दिया जाए, तो जो लोग 18वीं तरमीम के हक में है
جس کا تعلق صوبائی خود مختاری سے ہے, وہ کہتے ہیں جناب یہ جو ترمیم ہے یہ بڑی جامع ترمیم ہے اور اس کو بنانے میں تمام اکثریتی رائے کا جو تھا وہ عمل دخل تھا, لہذا آپ اس کو بدل نہیں سکتے. اگر بدلیں گے تو اس کے لیے پروسیس بڑی مشکل ہوگی. نو بڈی وڈ ووٹ ان یور فیور اف یو آر ٹیک این ایڈونچر آف یو نو امینڈنگ دی 18. یہ وہ لوگ آپس میں ان کی کنٹروورسی ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی امینڈمنٹ جو ہے وہ انیشیٹ ہوگی اگر اف ایٹ آل دیر از گوئنگ ٹو بی امینڈمنٹ ان دی کانسٹیٹیوشن. اس کے لیے پروسیس کر دی گئی ہے, نیشنل اسمبلی سے انیشیٹ ہوگی اور کم از کم 2/3 جو نیشنل اسمبلی کے ممبر ہیں اس کو سپورٹ کریں گے اور اس کے بعد اتنے ہی ممبر سینٹ کا سپورٹ کریں گے 2/3 کم از کم, اور پھر اس کو تب یہ امینڈمنٹ جو ہے وہ تسلیم کی جائے گی آفٹر دی ایسنٹ گیون ٹو دی امینڈمنٹ بائی دی پریزیڈنٹ. دیکھنا ہمارے مجلس شورا کیسے بنائی ہے, پارلیمنٹ کو ہم نے ہمارے اس میں کانسٹیٹیوشن میں پارلیمنٹ کا نام رکھا گیا ہے مجلس شورا, کیونکہ آپ کو یاد ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ جو ہماری وہ جو ہے 1949 کی جو قرارداد مقاصد ہے, قرارداد مقاصد میں لکھا ہوا ہے نا کہ یہ قرآن و سنت کی روشنی میں یہاں قانون بنایا جائے گا, اس کی اسٹرکچر قرآن سنت کی روشنی میں تعمیر کی جائے گی معاشرے کی, وہ تو اس میں سے اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے پارلیمنٹ کو مجلس شورا کہا. شورا مشورے سے ایسی مجلس جو اہم معاملات پر غور کرے اور پھر اس میں وہ مشوراتی عمل سے کوئی فیصلہ کرے. تو مجلس شورا میں پھر انہوں نے 3 ادارے شامل کر دیے. ایک ادارہ لوور ہاؤس جس کو آپ نیشنل اسمبلی کہتے ہیں, ایک اپر ہاؤس جس کو آپ سینٹ کہتے ہیں, اور تیسرا ادارہ صدر کی دفتر ہے. یعنی جب 2/3 ممبر نیشنل اسمبلی نے کہا کہ جی اس قانون کو تبدیل کرو, آئین کی شک کو تبدیل کرو, پھر وہ سینٹ والا نے بھی کہہ دیا کہ جی اس شک کو تبدیل کیا جائے, ٹھیک, پھر صدر صاحب اس پہ دستخط کرتے ہیں. جب یہ 3 ہوگا تو پھر وہ ترمیم جو ہے اٹ ول کم ان ٹو ایفیکٹ اینڈ اٹ ول بی ڈیمڈ ٹو ہیو بین میڈ بائی دی مجلس شورا. وہ مجلس شورا یعنی ڈیم کرے گی کہ مجلس شورا نے اس ترمیم کو پاس کیا ہے. یہ ترمیم اس طرح روبا عمل ہوگی. تو اس کے لیے پھر وہ ترمیمیں ہیں. ترمیم اس لیے کی جاتی ہے کہ حالات اور واقعات جو ہوتے ہیں اور ماحول جو ہوتا ہے اس میں اگر کوئی تبدیلی آتی ہے تو ظاہر ہے کہ اس سے اور بھی تبدیلیاں آ جاتی ہیں. تو پھر قانون یہ جو آئین ہے یہ ظاہر ہے کہ وہ اپنے ارد گرد کی جو ماحولیاتی تبدیلیاں ہیں ان کو بھی قائم آئین میں سمونے کی وہ ہوتی ہے, استطاعت ہوتی ہے اکوموڈیٹ کرنے کی, تاکہ وہ فی زمانہ اپڈیٹڈ رہے. تو آئین کی اپڈیشن کے لیے بعض اوقات اس کو ترمیم کیا جاتا ہے, اس میں ترمیم لائی جاتی ہے. مثلاً جب یہ 2-3 دفعہ جو اسمبلی کو توڑا گیا صدر مملکت کی طرف سے 58 بھی ایک دفعہ ہے آئین میں, تو پھر ان لوگوں نے سوچنا شروع کیا, ہمارے جو قانون دان تھے, یہ جو قانون ساز, یہ جو ممبرس تھے پارلیمنٹ کے اور دیگر جو ایلیٹ تھے, جیورس تھے, انہوں نے کہا کہ جی تو روز روز ہی ہوتا ہے, تو اس کو ذرا اس کو ایڈریس کیا جائے کہ وائی سچ این ایونچولیٹی ٹیکس پلیس. تو انہوں نے مطلب وہ فلور کراسنگ تھی اس کو انہوں نے امینڈمنٹ کر کے انہوں نے کہا جی فلور کراسنگ اگر ہوگی تو پھر وہ آدمی اپنی سیٹ سے محروم کر دیا جائے گا آٹومیٹکلی. اس طرح دوسری امینڈمنٹ جو تھی 18 ترمیم کی, وہ بھی اسی لیے کہ واقعات حالات ایسے تھے کہ صوبے کہتے تھے کہ جی فیڈریشن میں
صوبہ اور جو یونٹس ہیں ان کے درمیان مکمل اتفاق ہونا ضروری ہے, اور فیڈریشن کامیاب وہ ہوتی ہے جو صوبوں کو ان کے حقوق جو ہے وہ فراہم کرتی ہے اور ان میں مداخلت نہیں کرتی. پھر واپس میں افہام و تفہیم سے موضوع بنا لیتے ہیں کہ یہ جو موضوعات ہیں, یہ جو ڈومینز ہیں, یہ ہیں فیڈرل اور یہ ڈومین جو ہیں یہ پروونشل. تو آئی ایم گریٹفل ٹو یو فار, کیوں ٹائم تھوڑا رہ گیا, آپ تشریف لائے آئے, لیکن ابھی آپ کی تعداد تھوڑی ہے, 15-16, یہ غلط ہے. تو کوشش کریں کہ آپ تعداد آپ کی پوری ہو. یہ باتیں تو ایسی ہیں جو جنرل نالج کی بھی باتیں ہیں, یہ باتیں آپ کو سول سروس کے امتحان دیں گے تو بھی کام آئیں گی. عام آپ لیکچر ورک کریں گے کہیں اور تو یہ آپ کے علم میں یہ چیزیں ہوں گی کہ بھائی شیڈیول کیا ہوتا ہے, یہ امینڈمنٹ کیا ہوتی ہے, یہ جو صوبائی خود